बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल मुरसलीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। तो हम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान चौधरी मुदस्सिर। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बफरूश ऑफिशियल। नाजरीन, आज जो आईनी तरमीम थी वो वफाकी काबीना ने मंजूर कर लिया और अभी जब मैं ये वीलॉग कर रहा हूं तो सेनेट में बिल पेश हो गया। तो ये जो बिल्ली है थैले से बाहर आ गई है, जिनको आप सर पे बैठाते रहे वो इस काबिल ही नहीं थे, उनको सर पे बैठाया जाए, उनको इतनी इज्जत दी जाती। मौलाना साहब सख्त बातें करते रहे, लेकिन बिलाखिर वो हुकूमत के साथी बन गए। पीटीआई ने वोटिंग में ना हिस्सा लेने का ऐलान किया, जैसा मैंने पिछले व्लॉग में कहा था। पहले मैं आपको एक सेनेट में जो आज बातें हो रही हैं, अभी इस वक्त जो बातें हुई हैं वो मैं आपको थोड़ी सी बता दूं। वो सेनेटर अली जफर साहब ने जो तकरीर की है उसके एक दो निकात मैं आपको बताता हूं। एक तो जो बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के जो दोनों अरकान थे उनको हुकूमती बेंचों में बैठाने की कोशिश की गई, लेकिन वो अपोजिशन के बेंचों में बैठ गए। ये बड़ी अच्छी बात हुई है। और अली जफर साहब ने कहा कि मेरे पास डॉक्यूमेंट है जिस पर सबके दस्तखत हैं, आज अगर कोई वोट डाले तो उसका वोट ना गिना जाए। बैरिस्टर अली जफर ने चेयरमैन सेनेट को आगाह कर दिया। उन्होंने कहा कि खान से 35 मिनट बात हुई, 15 दिन से वो किसी से नहीं मिले और वो एक 10 बाई 12 के कमरे में बंद हैं। ना टीवी है ना अखबार है, इन्हें कुछ पता नहीं था कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है। इन्हें यह भी नहीं पता था कि हम क्यों आए हैं। और जिनके बारे में कहा गया था कि वो अगवा हो गए हैं वो सेनेट में पहुंचना शुरू हो गए हैं। चीफ जस्टिस साहब की जो तकरीर अब सीनियर मोस्ट की बजाय तीन सीनियर मोस्ट जजेस पर होगी, यानी एक पैनल भेजा जाएगा। और आज एक असदतूर साहब ने बड़ी खौफनाक खबर दी है। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस में मुशावरत हुई है कि अगर हुकूमत जस्टिस मंसूर अली शाह के अलावा किसी और को चीफ जस्टिस बुलाने का ऐलान करती है तो 26 अक्टूबर को सुप्रीम कोर्ट की इमारत में जस्टिस मंसूर अली शाह की हलफ बर्दारी की तकरीब होगी और वकला इस दिन वहां मौजूद होंगे जो पुलिस या रेंजर को हुकूमत के नामजद करदा चीफ बनने के सुप्रीम कोर्ट का कब्जा देने से रोकेंगे। ये बड़ी अजीब सी एक सूरत हाल है जो मैं आपको बताना चाहता हूं। और खान साहब, शाह महमूद कुरैशी साहब, बुशरा बीबी, उज़मा खान, अलीमा खान, आजम स्वाति, इंतजार हुसैन पंचोता, डॉक्टर यास्मीन राशिद, सेनेटर अजाज चौधरी, उमर सरफराज, सीमा हसन न्याजी, हैदर मजीद, मियां आबाद फरूक, अनवर ज़ेब खान, मलक लियाकत अली खान, अहमद रशीद भट्टी समेत कई रहनुमा या तो गिरफ्तार हैं या गायब हैं। कासिम सूरी, डॉक्टर शहबाज गिल, जुल्फी बुखारी, अजहर मशवानी, शहरयार अफरीदी समेत मतअद्दद रहनुमा जला वतन हैं। मुराद सईद, हमाद अजहर, मियां असलम इकबाल समेत मतअद्दद रहनुमा मुकम्मल या जुज़वी रूपोश है। सैकड़ों तंजीमी ओहदेदारान और वर्कर्स गिरफ्तार है, लापता है। एमएनएस सेनेटर्स के कारोबार तबाह किए जा रहे हैं, घरों को मस्मार किया जा रहा है, बच्चे उठाए जा रहे हैं, टिकट होल्डर्स गायब किए जा रहे हैं, तरीके इंसाफ से वाबस्ता सोशल एक्टिविस्ट जो है वो भी उठाए जा रहे हैं, मुकदमा दर्ज किए जा रहे हैं, ओवरसीज पाकिस्तानी पर जाली मुकदमा दर्ज किए जा रहे हैं। इस सब के बावजूद आज भी तरीके इंसाफ में निगाहों का मरकज इमरान खान ही है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी है जो इमरान। तरीके इंसाफ के कारकुनान का ही डर और खौफ है। इस सब के बावजूद मौला फजल रहमान को तरीके इंसाफ के साथ जाना चाहिए था। हुकूमत ने एड़ी चोटी और बिलावल का जोर तक लगा लिया, लेकिन मौलाना टस से मस नहीं हुए। और आखिर क्या वजह है कि मौलाना साहब तरीके इंसाफ का साथ जाना चाहते हैं?
یہ وہ وجہ ہے اور عمران خان کے عوامی سیاست ہے جس کے ساتھ جا کر مولانا اپنی مستقبل کی سیاست بچانا چاہتے ہیں. لیکن ایسی کیا مجبوری ہوئی کہ خان اپنا فضل الرحمان صاحب اتنی زیادہ عزت، اتنی زیادہ ان کی پارٹی کا بھی دباؤ تھا کہ خان کے ساتھ صرف ایک ان کا ورکر تھا نور عالم جس نے مخالفت کی. اور کیا ایسی وجہ ہوئی خان صاحب نے اپنی عزت کا خیال نہیں کیا؟ جو اتنا پروٹوکول دیا گیا پی ٹی آئی کی طرف سے عوام کی طرف، حالانکہ جو جے یو آئی کے لوگ ہیں وہ خود کہہ رہے ہیں کہ جتنا پروٹوکول، جتنی عزت ہمیں اب ملی ہے پہلے آج تک نہیں ملی تھی. لیکن ایک لمحے میں مولانا صاحب نے اوپر سے نیچے زیرو تک آ گئے. اور پاکستان جو عوام ہے وہ اور عمران خان ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہو چکے ہیں. اور میں آپ کو ایک خبر دے رہا ہوں، چند گھنٹوں میں، ایک دن میں، 24 گھنٹوں میں ایک بہت بڑی کال آنے والی ہے. ایک بہت بڑا کوئی ایڈونچر ہونے والا ہے. یہ کیا سمجھ رہے ہیں کہ سینٹ سے پاس کروا لیں گے؟ خان آخری بال تک کھیلتا ہے، اس کے جو کھلاڑی ہیں وہ آخری بال تک میچ سے دستبردار نہیں ہوتے. ایک بال جو ہے وہ بھی میچ کا پانسا پلٹ دیتی ہے. آپ حوصلہ رکھو پی ٹی آئی کے کارکنان، صبر رکھو، حوصلہ رکھو. جب تک خان کی کال نہ آئے آپ نے پرسکون رہنا ہے، کیونکہ خان کا حکم ہے آپ کو پرسکون رہنے کا. اور یہ لوگ کیا سمجھتے ہیں اگر یہ آئینی ترامیم پاس ہو جاتی ہیں جس کے چانس بہت زیادہ ہو گئے ہیں تو کیا ملک میں انارکی نہیں پھیلے گی؟ سپریم کورٹ کے جو ججز نے مشاورت کی ہے اسد طور صاحب کے مطابق، یہ کس طرح ملک جا رہا ہے؟ یہ کس چیز کے شادیانے بجا رہے ہیں؟ پاکستان کا جو آئین ہے اسے ری رائٹ کر کے، جو اس کا بنیادی ڈھانچہ ہے اسے تبدیل کر کے. یہ بہت بڑی غلطی کر رہے ہیں، یہ آگ سے کھیل رہے ہیں. انہیں چاہیے تھا کہ اتفاق سے، دوست داندلی سے جو ترامیم ہے وہ ملک والے عوام، پی ٹی آئی کارکن اور پاکستانی عوام بالکل نہیں مانیں گے. یہ سب کو پتا ہے، لیکن اس کے باوجود یہ ملک کو آگ میں دھونس رہے ہیں، آگ میں جھونک رہے ہیں. ناظرین، خبریں تو اور بھی بہت ساری ہیں، لیکن ابھی جو سب سر دست ہے وہ یہی ہے، ترامیم. یہ جو پی ٹی آئی کے کارکن ہے شیر افضل مروت صاحب اور سلمان اکرم راجہ، ان کے بیانات بڑے دھواں دھار رہے ہیں، لیکن وہ سب کے سب مجبور ہیں، ابھی کوئی فیصلہ نہیں کر سکتے جب تک خان کا کوئی حکم نہ آئے. یہ ملک، یہ سب ڈرامہ جو ہے یہ صرف اور صرف اپنی کرسی بچانے کے لیے ہے کہ چیف جسٹس منصور علی شاہ آئیں گے، وہ ہر چیز ایکسپوز کر دیں گے، وہ ان کا جو الیکشن کا ڈرامہ ہے وہ کھول دیں گے، وہ آڈٹ کریں گے، جس کا برملا اظہار خواجہ صاحب کر چکے ہیں، خواجہ آصف صاحب اور دوسرے بھی جو سینئر ترین رہنما ہیں، رانا ثناء اللہ صاحب، دوسرے بھی بڑے بڑے رہنما ہیں پی ٹی آئی کے اور نون لیگ کے، وہ یہی کہہ چکے ہیں. لیکن حکومت یہ شادیانے مت بجائے، یہ ان کی گلے کی ہڈی بن جائے گا. وکلا تنظیمیں بالکل تیار ہیں. پاکستان کی 25 کروڑ عوام خان کے ایک آواز پہ، ایک اشارے کے منتظر ہیں، اور وہ سب کے سب غصے میں ہیں اور بڑے پرجوش ہیں. یہ عوام بڑی چاہ چڑھوگی ہے. عوام کو بھی خان نے شعور دیا ہے، وہ سمجھ رہے ہیں یہ ترامیم کیسے ہو رہی ہیں. کسی کی بہو نہیں، کسی کی بیگم نہیں، کسی کی بیٹی نہیں، اور غیرت والے لوگ ہیں. کیا کریں؟ ہم لوگ غیرت والے ہیں، سر دے دیتے ہیں، اپنی عزتوں کو نہیں باہر جانے دیتے، ان کی عزت پہ آنچ نہیں آنے دیتے. لیکن ایسے ہونا نہیں چاہیے. پاکستان کس طرف جا رہا ہے ناظرین؟ یہ غلط ریت پڑ رہی ہے اور پاکستان آگے حالات بڑے، میں اپنی ذاتی رائے میں بڑے مشکل ترین حالات دیکھ رہا ہوں. یہ ترامیم اگر خدا نہ خواستہ پاس ہو جاتی ہیں تو یہ ایسے حالات ہو جائیں گے، انہیں یہ واپس لینی پڑیں گی. یہ میری بات یاد رکھ لیں. خان ڈٹا ہوا ہے، اس کے باوجود اس نے مولانا فضل الرحمان کو بڑی عزت دی، بڑے اچھے پیغامات بھیجے، مولانا صاحب نے اسے اپریشیٹ بھی کیا. لیکن کیا
थ्रेट्स हैं मौलाना साहब को, क्या लालच है। आने वाले दिनों में अगर बलूचिस्तान और केपीके में कुछ चीजें चेंज होती हैं और उनका रुख फजल रहमान साहब की तरफ होता है तो आप समझ जाइए ये फिर लालच है। जैसे हमेशा ये अपनी सियासत करते रहे हैं, शुरू से ये अपने मफादात की सियासत किया मौलाना साहब से, और ये जो रजिस्ट किया ये भी उस ड्रामे का एक हिस्सा है। जैसे बिलावल साहब ने ये कहा है, ये सारे गेम प्लान है इनका, लेकिन अवाम किसी को नहीं छोड़ेगी। ये जो गंदे अंडे हैं पीटीआई में, अवाम इन्हें भूलेगी नहीं, अवाम इनके चेहरे याद रखेगी। सबको सारे लोटे सामने आ गए हैं, अवाम इनको नहीं भूलेगी और खान भी इन्हें नहीं भूलेगा। नाजरीन, अगले वीलॉग तक मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक आर्मी पाइंदाबाद।